अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अहमद ने कहा मैं तुम्हें एक खुशखबरी सुनाता हूँ। यूसुफ ने बेताबी से सवाल किया, कैसी खुशखबरी? क्या यरूशलेम पर हमला होने वाला है? क्या फलस्तीन किबला अव्वल पर हमला होने वाला है? अहमद ने जवाब दिया, हाँ, परसों हम यरूशलेम की दीवारें तोड़ रहे होंगे और इंशाअल्लाह तुम एक हफ्ते से पहले बगदाद वालों को यरूशलेम की फतेह की खुशखबरी देने के लिए रवाना हो जाओगे और चंद मनाजिल तक मैं भी तुम्हारे साथ रहूंगा। यूसुफ ने फिर पूछा, आपको यकीन है कि परसों हमला हो जाएगा? अहमद ने जवाब दिया, मैं भी सुल्तान से मिलकर आ रहा हूं। यूसुफ का दिल धड़क रहा था। उसने अपने दोस्त की तरफ देखा और मुस्कुराने की कोशिश करते हुए कहा, काश ये हमला आज होता। अहमद ने थोड़ी देर सोचने के बाद पूछा, मैं खत लाने वाले का नाम पूछ सकता हूं? वो बगदाद में मेरा पड़ोसी है, उसका नाम मोहसिन है। किस फौज में है वो? किस रिसाले में है? वो हरावल फौज के 18वीं दस्ते का नायब सालार है। शाम के वक्त अहमद बिन हसन ने यूसुफ से कहा, यूसुफ, मैं मोहसिन से मिल चुका हूं। उसकी बातों से मालूम होता है कि तुम्हारी बीवी की हालत कोई अच्छी नहीं है, तसल्ली बख्श नहीं। अगर जाना चाहो तो मैं सुल्तान से तुम्हारी रुखसत के लिए कहूं। यूसुफ ने जवाब दिया, नहीं, मरीजा की तीमारदारी का मौका शायद फिर भी मिल जाए, लेकिन यरूशलेम की फतेह में हिस्सा लेने की सआदत शायद दोबारा नसीब न हो। 8 दिन के बाद मुसलमानों की फौज चारों तरफ से यरूशलेम पर यलगार कर रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी एक सफेद घोड़े पर सवार हमलावर फौज की रहनुमाई कर रहे थे। वो सिपाही जिसे सुल्तान ने सबसे पहले कमान डालकर किले की फसील पर चढ़ने का मौका दिया, कहा वो यूसुफ था। ऊपर से तीरों और पत्थरों की बारिश हो रही थी और यूसुफ सर पर ढाल रखकर अपना बचाव कर रहे थे। फसील पर पहुंचने के लिए उनकी कामयाबी के अमकानात बहुत कम थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, अगर ये फसील पर पहुंच गया तो मैं इसे अपनी तलवार इनाम में दूंगा। लड़ाइयां होती रही, लोग मरते रहे, तीरों की बारिश होती रही, लेकिन सबसे पहले दीवार पर जो पहुंचा वो बंदा यूसुफ था। चंद नौजवान उसके साथ में दीवार पर चढ़ रहे थे। यूसुफ की तलवार चंद आदमियों को मौत के घाट उतार चुकी थी। सुल्तान अपने जरनैल से कह रहे थे, अब वो मेरे घोड़े का भी हकदार है, क्योंकि वो इस तरह लड़ रहा था अपनी जान की परवाह किए बगैर कि उसके सामने जो भी आता था गाजर मूली की तरह वो काट रहा था। चंद मुजाहिद दीवार पर चढ़कर उसके पीछे से जो भी लोग आ रहे थे उनको रोक रहे थे और यूसुफ अपने पैदर पे हमलों से 6-7 सिपाहियों के पांव उखाड़ चुका था, बहुत सारों को वहां पे कत्ल कर चुका था। सलाहुद्दीन अय्यूबी जोश मसरत में कह रहे थे, नौजवान, आफरीन आफरीन, मैं तुम्हें हरावल दस्ते का सालार आला बनाता हूं। थोड़ी देर के लिए सुल्तान की तवज्जो किसी और मुहाज पर चली गई। जब दोबारा उन्होंने फसील के उस हिस्से की तरफ देखा तो उनके सिपाही उस मकाम पर कब्जा जमा चुके थे। यूसुफ वहां पर नहीं था। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने साथियों से पूछा कि यूसुफ कहाँ गया, वो जो दिख रहा था? उसने दरवाजे के सबसे ऊंचे बुर्ज की तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया, वो देखिए, यूसुफ बहुत खतरनाक मकाम पर लड़ रहा था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ऊपर निगाह की। यूसुफ की तलवार बैक वक्त 3 तलवारों से टकरा रही थी। सुल्तान के 2 सिपाही उसकी मदद के लिए पहुंच चुके थे। यूसुफ की तलवार की एक जर्ब से निशाने सलेब सरंग हो चुका था, गिर चुका था। सुल्तान ने आंखों में खुशी के आंसू भरते हुए कहा, तुम मेरे बेटे हो, मैं तुम्हें इस शहर का वाली मुकर्रर करता हूं। लेकिन यूसुफ के हाथ से तलवार गिर चुकी थी और एक नौजवान उसे सहारा देने की कोशिश कर रहा था। सुल्तान ने उसे पहचान लिया, यह अहमद बिन हसन था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सिपाही अंदर दाखिल होकर किले का दरवाजा खोल चुके थे। दुश्मन हथियार डाल चुका था।
سلطان گھوڑا بھگاتے ہوئے قلعے کے اندر داخل ہوئے اور گھوڑے سے اتر کر اپنی فوج کے چند افسروں کے ساتھ جلدی سے برج پر چڑھے۔ یوسف کے جسم پر زخموں کے کئی نشان تھے۔ احمد اسے اپنی چھاگل سے پانی پلا رہا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی فرش پر گھٹنے ٹیک کر اس کے قریب بیٹھ گئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان کا زدہ کھلوا کر اس کے زخم دیکھے اور ان کی نبض پر ہاتھ رکھ کر مغموم لہجے میں کہے، بیٹا، میں تمہیں اس شہر کا والی بنا چکا ہوں۔ شاید تمہارا عہد حکومت بہت مختصر ہے۔ اگر شہر والوں کے لیے کوئی حکم نافذ کرنا چاہتے ہو تو جلدی کرو۔ یوسف نے پہلے سلطان کی طرف اور پھر احمد کی طرف دیکھا اور بالآخر ان کی نگاہیں لوٹ کر لٹکتے ہوئے صلیبی مسیحی جھنڈے پر مرکوز ہو کر رہ گئی۔ احمد بن حسن نے کہا، اس شہر کے حاکم کی خواہش ہے کہ وہ فتح کا جھنڈا اپنے ہاتھ سے نصب کرے۔ سلطان کو ان الفاظ کے ساتھ یوسف کی آنکھوں میں ایک غیر معمولی چمک نظر آئی۔ سلطان نے دوبارہ اس کی نبض دیکھی اور ایک سپاہی کو جھنڈا لانے کا اشارہ کیا۔ ایک افسر نے ٹوٹا ہوا نشان صلیب کا اتار کر پھینک دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اور احمد بن حسن نے یوسف کو سہارا دے کر اٹھایا۔ یوسف کے بے جان ہاتھوں میں اچانک زندگی آ گئی۔ اس نے جھنڈا نصب کیا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، وہ مسکراہٹ جو صرف خدا کی راہ میں شہید ہونے والوں کو نصیب ہو سکتی ہے۔ اچانک ان کے ہونٹوں سے یہ الفاظ نکلے، زاہدہ، یروشلم فتح ہو چکا ہے۔ سلطان کے حکم سے یوسف کو شاہی محل کے کمرے میں پہنچایا گیا۔ جان کنی کی حالت میں انہوں نے احمد بن حسن سے جو آخری بات کہی وہ یہ تھی، احمد، میری بیوی کی دعا کا صرف ایک حصہ قبول ہوا۔ میں یروشلم کی فتح کی خبر لے کر اس کے پاس ہرگز نہ پہنچ سکا، لیکن قدرت کا ایک راز اب میرے سمجھ میں آ رہا ہے۔ زاہدہ بغداد میں نہیں، کسی اور مقام پر میرا انتظار کر رہی ہے۔ وہ اس دنیا میں ہوتی تو میں یقیناً بغداد پہنچتا۔ جھنڈا نصب کرتے ہوئے میں یہ محسوس کر رہا تھا کہ وہ مجھے دیکھ رہی ہے۔ تم بغداد جاؤ، تم بغداد میں سب سے پہلے، اگر وہ زندہ ہے تو بغداد میں سب سے پہلے یروشلم کی فتح کی خبر سننا صرف زاہدہ کا حق ہے۔ اگر وہ زندہ نہیں ہے تو میں اپنا بیٹا تمہیں سونپتا ہوں۔ اور یہ کہہ کر کے ان کی آنکھیں بند کر دی اور نحیف سی آواز میں الفاظ دہرانے لگا، زاہدہ، اور آخری بار کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میں آ گیا ہوں زاہدہ، یروشلم فتح ہو گیا ہے، یروشلم فتح ہو گیا ہے۔ فتح کا جھنڈا اپنے ہاتھوں سے نصب کیا ہے۔ اور ان کے جسم کانپے، دو چار بار آنکھیں کھولی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی طرف دیکھا اور احمد کی طرف دیکھا، لیکن ایک لمبی سانس کے بعد ان کی آنکھوں کے سامنے موت میں پردے حائل کر چکے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، احمد، تم فوراً بغداد جانے کی تیاری کرو اور میں تمہیں کچھ رقم یوسف کی بیوہ کے لیے دیتا ہوں۔ اگر وہ خدا نخواستہ زندہ نہ ہو تو میں اس کے بچے کی پرورش تمہیں سونپتا ہوں۔ احمد بن حسن نے کہا، میں تیار ہوں، اور اگر آپ کی اجازت ہو تو بغداد کے ایک سپاہی کو جو یوسف کا پڑوسی ہے ساتھ لیتا جاؤں۔ تھوڑی دیر بعد سلطان کے قیام گاہ کے سامنے 3 گھوڑے کھڑے تھے، جن میں سے ایک وہ تھا جس پر تھوڑی دیر قبل سلطان صلاح الدین ایوبی خود سوار تھے۔ رخصت کے وقت سلطان نے احمد بن حسن کو اپنے خیمے میں بلایا اور چمڑے کی ایک تھیلی دیتے ہوئے کہا، اس میں 5000 طلائی سکے ہیں، ان میں سے 1000 تمہارے لیے ہے اور باقی یوسف کی بیوہ کے لیے۔ اگر خدا نخواستہ وہ زندہ نہ ہو تو یہ رقم یوسف کے بیٹے کی پرورش پر خرچ کرنا، اور اس کے مستقبل کے لیے میں تمہیں کچھ اور دیتا ہوں۔
یہ لو۔ سلطان نے ایک ریشمی کپڑے کی تھیلی اٹھاتے ہوئے کہا اسے کھول کر دیکھو۔ احمد بن حسن نے تھیلی لے کر کھولی، اس میں بے شہہ قیمت جواہرات جگمگا رہے تھے۔ سلطان نے کہا یہ جواہرات اسے اس وقت دینا جب وہ